मेरा चैनल है यूट्यूब नकुलाब टीवी, ठीक है ना। मैं अपने इलाकों को ये उजागर कर रहा हूँ। तो आप ये बताएं, ये तहसील ये जलालपुर के लिए आप मुझे ये बताएं, आप लोगों को ये कितना खुशी है ये मेरे जाहिर चैनल है के लिए सर? आप जैसे नौजवान मुतहरिक नौजवान जो एक्टिविटी करेंगे, जलालपुर की आवाज़ आगे जाएगी। जी जब जलालपुर की जब आवाज़ आगे जाएगी तो वही तो हमारी मिशन है। बिल्कुल सर, तो हमें तो बहुत खुशी है। बहुत खुशी है कि सर जो आपके चाहने वाले हैं और हमारा चैनल उसकी उनको को ये सपोर्ट करेंगे। जो चाहने वाले हैं मैं उनको अपील करता हूँ कि मेरे अजीज़ के चैनल को, भाई है छोटा हमारा, बिल्कुल। इसके चैनल को, ये मुतहरिक है, इसके चैनल को सपोर्ट भी करें और उसको वॉच भी करें, देखें। ਅਦਨਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਹੀ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਐਕਟਿਵਿਸਟ ਹਨ। ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਰੂਹ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹਨ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਚ ਵਨ ਆਫ them। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। ਤੇ ਇਹ ਮਤਲਬ ਗੁਲਾਬ ਟੀਵੀ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਾਫੀ ਵਰਕ ਹੈ। अच्छा माशाल्लाह, ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਮਿਲਵਾ ਵੀ ਆਵਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਆਵਾਂ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਕਰੋ ਸਰ। ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਬਹੁਤ ਜੀ ਸਰ। ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਇਮੇਜ ਬਿਲਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਹਿਮ ਕਿਰਦਾਰ ਅਦਾ ਕਰੇ ਸਨ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। मेहरबानी। ये सो तो सॉन्ग क्या जॉब दिए। ਜੋਬ ਹੈ ਸਰ। अच्छा बट थैंक यू। ਅੱਜ ਕੱਲ ਮੈਂ आपको इनविटेशंस मिल जाते हैं स्पीक। ਜੀ ਜੀ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਰਾਵਲਪਿੰਡੀ ਗਿਆ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦਾ ਦੁਕਾਨ ਉਹ ਵੇਲੇ ਸਭ ਤੋਂ ਇੱਕ ਗਿਆ ਸੀ ਅਬਦੁੱਲਾ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਇੱਕ ਇਦਾਰਾ ਬੋਲਦਾ। अच्छा ਉੱਥੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਡੇ ਇਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਵੀ ਮਤਲਬ ਬਿਹਤਰ ਹੈ। ਮੈਂ ਖੁਦ ਹੀ ਅਵੋਇਡ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਉਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਅੱਜਕੱਲ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਡਾਕਟਰ ਮਾਰਸ਼ਲ ਗੋਲਡਸਮਿਥ ਫਰਮ USA ਜਿਹੜੇ ਅਮਰੀਕੀ ਸਦਰ ਸਰ ਬਣਦੇ ਵੇ ਨਾ 77 ਡੇਜ਼ ਤੱਕ ਚਾਰਜ ਮੁਕਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਉਹਦੀ ਗਰੂਮਿੰਗ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हाँ मोहम्मद अदनान और तुसां दे पे मेरा यूट्यूब चैनल गुलाब टीम उम्मीद करना अल्लाह दे करम नाल अल्लाह दे फजल नाल मैं भी ठीक हाँ, तुसां भी ठीक हो सो। तो सब तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे सो, लाइक करे सो, ते करने वीडियो स्टार्ट। दोस्तों अज दी वीडियो बड़ी मज़ेदार थी होने वाली और बड़ी दिलचस्प थी होने वाली है। टाइम थी पे 11:15 तो असां पे जलालपुर क्योंकि अज मशहूर शख्सियत नाल तो मिलवे हैं मलिक अकरम कन्हू साहब क्योंकि PTI दे उम्मीदवार MPA की सीट इंशाल्लाह उन्होंने मिल सी। तो सारी भी कोशिश हो सी असा भी इंशाल्लाह उन्होंने सपोर्ट करे सूँ और सपोर्टर हैं उन्होंने। मलिक अकरम कन्नू साहब बड़े अच्छे इंसान हैं क्योंकि अमीर गरीब दी बराबर इज्जत करन और बड़ा अच्छे सलूक नाल उन्होंने को प्रोटोकॉल दे दें क्योंकि वो अमीर गरीब को बराबर समझते हैं। एक नहीं थे अमीर या गरीब नहीं, दोहें को बराबर समझते हैं। बड़े अच्छे इंसान हैं माशाल्लाह, बड़े अच्छे इंसान हैं। तो हर बंदे को मिलते हैं और बड़ी मुहब्बत करते हैं माशाल्लाह क्योंकि उन्होंने एक इखलाक मुहब्बत है। मैं एक गल दसे सा क्योंकि मैं इतना तरजीह कहीं को मैं कह देंदा जरा इतना जिम्मेदार हो मैं तरजीह मैं कह देंदा क्योंकि मैं उसको तरजीह देंदा जरा इंसान नाल और गरीबी नाल मुहब्बत करें दे। जरा जिम्मेदार है ना सारे इलाके का जरा गरीब नाल तावन करें दे और गरीब नाल मुहब्बत करें दे मैं उनकी सपोर्ट करें। आम कोई भी जिम्मेदार है सारा मैं कहनी उन्हें सपोर्ट करें क्योंकि मैं सपोर्ट उन नाल करे सा जी जिन्हें को इंसानियत हो सी और जरा गरीब की देखभाल करे सी और जी गरीब नाल सपोर्ट करे सी। इंशाल्लाह सब नाल रसो और मजीद मैं अगा मन इंशाल्लाह उन नाल हाल वक्त करे और गपशप करे सूँ तो वीडियो नाल जुड़े रसो। वीडियो स्किप नहीं करने, वीडियो पूरी बात करने तो वीडियो बड़ा मजा आसी इंशाल्लाह। मैं हूँ पे आना ही इंशाल्लाह मैं तैयार मैं थी चुका दे पे कोट शोट अंदर हाई नेक और मैं कपड़े में चेंज कर दी इंशाल्लाह सब नाल रसो। मैं गवान ते मौल लिखे इंशाल्लाह। आ गई है जी सर। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी भारी मैंडेट के साथ इंशाल्लाह पूरे मुल्क में कामयाब होगी। जी सर। और ये अल्लाह के फजल से खुली बात है, जी जी इसमें शक शुबह वाली कोई बात नहीं। जी जी। अच्छा मलिक साहब, मैंने सोशल मीडिया पे आप माशाल्लाह ये छाए हुए हैं तो आपका माशाल्लाह जोश खरोश मैंने देखा, बहुत मुझे अच्छा लगा। मैं आपका फ़ैन हो चुका हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये मलिक साहब क्योंकि ये हमारी तहसील जलालपुर पीरवाला में माशाल्लाह बहुत अच्छे लीडर है तो क्योंकि ये लोगों के साथ बड़ी अच्छी हेल्प करते हैं। मैं इनसे पूछूंगा जी मलिक साहब ये बताएं आपके पास कोई गरीब आता है तो उनके साथ आप हेल्प करते हैं? देखिए मैं तो नुमाइंदा भी गरीब का हूँ, मैं आम आदमी को नुमाइंदा हूँ जी। और मेरा जलालपुर शहर में ज़ाहिर है मैंने ये ऑफिस बनाया हुआ है जी जी। और डेरा भी इधर जलालपुर शहर में है जी। तो मैं वहद हूँ सियासी वर्कर कारकुन जिसने अपना दफ्तर जलालपुर शहर में बनाया हुआ जी है। जी। तो हर वक्त खुला है जी। और पूरी जलालपुर तहसील से हर किसी को पता है और मजीद दावत भी देता हूँ जी जी कि हर किसी को चाहे वो गरीब है चाहे बड़ा आदमी है सबको हक हासिल है, वो यहाँ आ सकता है। जी सर। और जो मैं सर्विस दे सकूँगा इंशाल्लाह देता रहूँगा। अच्छा सर, एक पैगाम मैं आपसे ये पूछूं, ये जो नौजवान ये नस्ल है उनके लिए ये क्या पैगाम है, ये पढ़े लिखे नौजवान नस्ल के लिए है कि इस दफ़ा बड़ा इंतहाई अहम इलेक्शन चल रहा है जी। तो मैं नौजवानों से खास तौर पर गुजारिश करता हूँ जी सर। तो इस दफ़ा
بہت محنت کریں اور پاکستان میں تبدیلی لائیں. جی اپنے ووٹ کا خود بھی درست استعمال کریں جی اور باقی لوگوں کو بھی قائل کریں جی کہ وہ پاکستان کے لیے ووٹ دیں, پاکستان تحریک انصاف کو اور عمران خان کو. جی سر بہت مہربانی. جی دوستو میں ملک صاحب نال ڈسکس کی انشاءاللہ تھوڑا پی ٹی آئی دے وچ شامل ہونا تے میرے اپنے ہونے. اچھا این تو علاوہ بھی اگر کوئی لوگ آنا چاہتے ہیں تو انہاں کو اسا پلیٹ فارم فراہم کرنے. جی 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 سر دیکھو نا وہ جڑے بکس ہیں نا پوری بکس کو نہیں پڑھتا کہ کوئی ٹائم کیا نہیں انہیں اور سمریز پیش کی جائیں تاکہ لوگ 10 منٹ بک کمپلیٹ کر کے وزڈم دین گے. مطلب اس اون وچ لوگوں کو ٹائم نہیں ہوتا. جی جی بالکل چھوٹی یس چیزوں میں بالکل سر. مطلب میں عمر غلام بات کرتی تھی یہ بیگم بینچ میں کر رہے ہیں. اچھا ماشاء اللہ. اور ملک ریاض صاحب نال چھتر ہو گیا الحمدللہ. اختر بھائی میری کزن ہیں. میں تھوڑی کافی ویڈیو میں دے رہا ہوں میں خود سوشل میڈیا میں کام کرنا تو یاد ہے جو کہنا عمران خان جلسہ دے تو پروٹوکول گیٹ جو میں دے پیا سے جی جی میں انٹرویو کرنا کڑا نہ سامنے پیچھے آ گئے لیٹ آ رہا ہوں ماشاءاللہ. یہ پروفیسر سر جلال کو دیش جی جی بالکل جب محنت کرنے پہ الحمدللہ. یہ کہا سر ایک چیز گال کر بیٹا انہیں نہیں میرے کو پتہ نہیں لگا. اچھا اچھا اے انہاں دے تو میں موٹیویٹ کیتا کوئی شک نہیں دے وچ 100% کریڈٹ ویندے تو سر. اختر بھی تعارف کروا رہے ہیں. تگڑا کیتا ہے نا میں کیا تیرے اندر سسٹم ٹھیک ہے. یہ محمد عدنان صاحب ہیں سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں تھوڑی پارٹی دی روح جڑے لوگ ہیں نا انہیں چ ون آف دیم. بہت شکریہ سر. بہت تے یہ مطلب گلاب ٹی وی دے نا تے انہاں دا کافی ورک ہے. اچھا ماشاءاللہ. میں کہ تو میں ملوا بھی آواں تے جڑے ویلے آویں ٹائم دیتا کرو سر. تھوڑا بھی شکریہ انہاں دا بھی شکریہ. جی سر. یہ تھوڑی امیج بلڈنگ دے وچ بھی اہم کردار ادا کرے سن انشاءاللہ. مہربانی. یہ سو تو سن کیا جاب دی جاب ہے سر. اچھا بٹ ٹائم کیوں ہوتا ہے آج کل میں آپ کو انویٹیشنز مل جاتے ہیں سپیک. جی جی مل جاتے ہیں. میں راولپنڈی گیا ہوں جلے عمران خان کا دکان ان والے سب سے کنے گیا سی عبداللہ فاؤنڈیشن کے نام تے ایک ادارہ بہت بڑا. اچھا اتھاں کنے انہاں سڈے این تو علاوہ بھی مطلب بہتر ہے. میں خود ہی اوائڈ کرنا پیا ان چیزیں کو کیونکہ میرا آج کل چلتا پہ ڈاکٹر مارشل گولڈ سمتھ فرام یو ایس اے جہے امریکی صدر سر بن دے نا 77 ڈیز تک چارج ان کا نہیں ملتا. ان کی گرومنگ واسطے جڑے لوگ. میرا چینل ہے یوٹیوب نقلاب ٹی وی ٹھیک ہے نا. میں اپنے علاقے کو یہ اجاگر کر رہا ہوں تو آپ یہ بتائیں یہ تحصیل یہ جلال پور کے لیے آپ مجھے یہ بتائیں آپ لوگوں کو یہ کتنا خوشی ہے. آپ جیسے نوجوان ہر ایک نوجوان جو ایکٹیویٹی کریں گے جلال پور کی آواز آگے جائے گی. جی جلال پور کی جب آواز آگے جائے گی تو وہی تو ہماری مشن ہے. بالکل سر. تو میں تو بہت خوشی ہے. بہت خوشی ہے کہ سر جو آپ کے چاہنے والے ہیں اور ہمارا چینل اس کی ان کو کوئی سپورٹ کریں گے. جو چاہنے والے ہیں میں ان کو اپیل کرتا ہوں کہ میرے عزیز کے چینل کو بھائی ہے چھوٹا ہمارا اس کے چینل کو یہ متحرک ہے اس کے چینل کو سپورٹ بھی کرے اور اس کو واچ بھی کرے دیکھیں. جی دوستو الحمدللہ بڑا اچھا انٹرویو تھی گئی اور بڑا مزہ ہے اور نہ تھوڑے سامنے دی گال ہے نہ کتنا انہوں نے اکرم بھائی نے اکرم کرنو صاحب نے نہ کتنا محبت دی تھی اور کتنا نہ سلوک دی تھے. ماشاءاللہ میں ایک دم بڑی پسند انہیں دی بول چال اور بڑا ماشاءاللہ اللہ پاک انہوں نے ترقی دے اور مزید انشاءاللہ ہوں ویڈیو کرنا اینڈ ویڈیو اچھی لگے ویڈیو پوری بات کرے سو تو خاص جی گال ہے اختر بھائی بھی ہیں. اختر بھائی انہوں دے دوست ہیں کیونکہ اختر بھائی نے ملوائے میرے کو اکرم کنو صاحب کو کیونکہ اکرم کنو صاحب اختر بھائی کو چھوٹے بھائی سمجھتے ہیں. تو میں اختر بھائی کو کہ میرے کو نہ ملو ملاقات کرو تو انٹرویو کرنے ہیں. الحمدللہ ملاقات تھی گئی الحمدللہ. ویڈیو اچھی لگی ویڈیو پوری بات کرے سو اور سارے چینل کو سبسکرائب کریں. پاکستان زندہ باد پاک کوٹ پائندہ باد. اللہ حافظ.